नाजरीन आदाब। प्रोग्राम नई मंजिलें का एक नया शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं। मैं हूं आपका मेज़बान मलिक शौकत। नाजरीन, आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम का मुद्दा और मकसद आपको इस एहसास से आशना कराना है जो जम्मू व कश्मीर में मरकजी सरकार की उम्दा और अवाम दोस्त स्कीमों से यहाँ के अवाम के दिलों में पनप रहा है। ये प्रोग्राम इसी जज्बे की अक्कासी करता है। तो आइए सबसे पहले डालते हैं एक नज़र प्रोग्राम की शेह सुर्खियों पर। श्रीनगर में बेरोजगार नौजवानों के लिए एक रोजगार मेले का इनेकाद। डंगरपुरा बडगाम में आयुष्मान भारत के तहत सेहत और तंदुरुस्ती के मरकज के कयाम से अवामी राहत रसानी छू रही हैं नई मंजिलें। प्रधानमंत्री तस्मिया संपदा योजना से कुलगाम में बेरोजगार नौजवान हो रहे हैं रोजगार की बरकतों से मालामाल। ज़ाफ़रान की काश्त और कारोबार को फरोग देने की गर्ज से पांपोर में पहले ज़ाफ़रान स्पाइस पार्क का क़याम। और जल जीवन मिशन के तहत पुलवामा में आवाम के लिए घर से घर नल से जल का एहतमाम। श्रीनगर में गए दिनों बेरोजगार नौजवानों की खातिर एक रोजगार मेले का इनेकाद किया गया जिसका इफ्तिताह लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट की मरकजी सेक्रेटरी रेहाना बतौल ने डायरेक्टर एम्प्लॉयमेंट जम्मू कश्मीर निसार अहमद वानी की मौजूदगी में किया। मजीद तफसीलात हमारी इस रिपोर्ट में। हाल ही में कश्मीर हाट श्रीनगर में मुनक्किदा मेगा जॉब मेले में मुलाजमत के मुतलाशियों का ज़बरदस्त रद्द अमल देखने में आया। 11,000 से ज़्यादा मुलाजमत के मुतलाशियों ने इस मेले में हिस्सा लेकर ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कराई। मेले में 205 कंपनियों ने शिरकत की जिनमें कौमी सतह की 25 कंपनियां भी शामिल हैं जिनमें रोजगार की 7,000 से ज़्यादा असामियां हैं। मोहतरमा रेहाना बतूल सेक्रेटरी बराए लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट डिपार्टमेंट ने निसार अहमद वानी डायरेक्टर एम्प्लॉयमेंट जम्मू कश्मीर की मौजूदगी में तकरीब का इफ्तिताह किया। तकरीब के दौरान सेक्रेटरी रेहाना बतूल ने मुख्तलिफ कंपनियों के नुमाइंदों के साथ बातचीत की और रोजगार के मजीद मौके पैदा करने के लिए हुनरमंदी और इस्तिदादिकार में इजाफे के इकदाम की अहमियत पर जोर दिया। डायरेक्टर लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट निसार अहमद वानी ने इस जॉब मेले को बेरोजगार नौजवानों की खातिर एक अहम संग मील से ताबीर किया। टोटल जो वैकेंसीज पोजीशन दे दी है 7,000 के करीब वैकेंसीज उन्होंने आइडेंटिफाई की है जिनकी डिटेल्स हमने यहाँ आप देख रहे हो बैनर्स पर लगा के रखे हैं, बोर्ड्स पर लगा के रखे हैं। दो जगह पर तकरीबन 10-12 शीट्स पर हैं जहाँ डिटेल रखा है कि नेम ऑफ पोस्ट क्या है, क्वालिफिकेशन रिक्वायरमेंट क्या है, जॉब लोकेशन क्या है और किस कंपनी का है क्या, उसकी डिटेल्स भी दी है। तो हमारी ये कोशिश है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को इन्वॉल्व करें, मोटिवेट करें। जो गवर्नमेंट की अल्टरनेटिव्स हैं सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्कीम्स आप देख रहे हैं 14 या 15 लाइन डिपार्टमेंट जो सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्कीम चल रहे हैं उन्होंने भी अपने काउंटर्स यहाँ लगाए, वो भी अपनी इन्फॉर्मेशन दे रहे हैं। हमने भी एक कंपेंडियम बनाया है अपने डिपार्टमेंट के जो पूरी स्कीम है उनका रखा है, वो भी अवेलेबल यहाँ रखा है। इसी तरह से हम काउंसलिंग के लिए भी कोशिश करते हैं कि बच्चों को काउंसलिंग करें कि डिफरेंट कोर्सेज के बाद डिफरेंट डिग्रीज के बाद क्या करे, कहाँ जाए। क्या होता है ये कि हमारा जो मेन इंपॉर्टेंट चीज़ कि बच्चे तैयार हो जाए प्राइवेट सेक्टर में जाने के लिए। अब सिर्फ गवर्नमेंट सेक्टर के पीछे ही न रहे, वो जॉब प्रोवाइडर बनने की कोशिश करे, न कि जॉब सीकर रहने की कोशिश करे। एसोसिएट डायरेक्टर विज किड एजुकेशन कॉरपोरेशन आमिर फारूक वानी ने इस तरह के मेले को नौजवानों की उमंगों का मरकज बताकर इसे तमाम बेरोजगार नौजवानों के लिए एक मशअल राह करार दिया। स्टूडेंट है, इन्होंने बीकॉम किया या एमकॉम करके रखी है। नाउ ही इज एक्चुअली फाइंडिंग ए जॉब राइट इन द डिपार्टमेंट ऑफ द फाइनेंस। वो फाइनेंस में जॉब ढूंढ रहा है, अकाउंट में जॉब ढूंढ रहा है। कहीं ना कहीं पे हम इनको जो प्रोवाइड स्किल करेंगे वो अकाउंट्स होगा, टैली होगा, जीएसटी होगा, ईच एंड एवरीथिंग। क्योंकि आगे जाके जिस ऑर्गेनाइजेशन में ये जा रहा है, जिस ऑर्गेनाइजेशन में ये अपनी वैकेंसी फिलअप कर रहा है, उन ऑर्गेनाइजेशन को पता लगना चाहिए कि नहीं इसके पास डिग्रीज के साथ साथ स्किल भी है, इसके पास डिग्रीज के साथ साथ कॉर्पोरेट जो है एक्सपोजर भी है। सो सेम इज द केस विद अदर गाइस। जैसे बीटेक कोई स्टूडेंट है या मैं एमसीए की बात कर लूँ, उनको हम ग्राफिक्स दे रहे हैं, उनको हम वेब डेवलपमेंट दे रहे हैं। ऐसे ही मैं अदर स्टूडेंट्स की बात कर लूँ, अगर किसी ने एमबीए करके रखी है, नाउ ही इज कंप्लीटली इंटरेस्ट इन द मार्केटिंग, तो हम उनको ये चीज़ बताते हैं कि डिजिटल मार्केटिंग क्या होती है, डिजिटल मार्केटिंग में स्किल्स कैसे लिया जा सकता है, सारी चीज़ें। तो हमारे पास यहाँ पे एक चीज़ होती है, हमारे करियर काउंसलर्स इन स्टूडेंट्स को प्रॉपरली काउंसलिंग सेशन प्रोवाइड करता है। इनको ये चीज़ बताते हैं कि स्किल्स कितना इंपॉर्टेंट है आपकी लाइफ में। और अगर हम लोगों को लास्ट में स्टूडेंट्स लगते हैं कि वाकई में इसमें वो सारी चीज़ें हैं जो हम ढूंढ रहे हैं, तो हम उनको एक प्रॉपरली स्किल प्रोवाइड करते हैं और आगे जाके उनको ईजी होता है जॉब ढूंढने में। देश भगत यूनिवर्सिटी पंजाब के डायरेक्टर अमित सचदेवा ने नौजवानों की भलाई की खातिर उन्हें भरपूर अंदाज में सनतों के क़याम के बारे में आगाही दिलाने पर जोर दिया।
ہمارے کو یہاں پہ ڈائریکٹریٹ آف امپلائمنٹ سے پتہ چلا کہ یہاں پر ایجوکیشن فیئر ہے، تو ہم نے بھی اپنی کچھ کمپنیز لائی اور ان کے ساتھ کولیبوریشن کے اندر ہم نے کشمیر کے اندر یہ جاب فیئر لگایا ہے، جس کے اندر ہمارے کو بہت اچھا رسپانس مل رہا ہے. قریباً 6000 سے پلس بچوں نے رجسٹر بھی کیا ہے. ہمارے دیشپور یونیورسٹی میں ہمارے پاس سارے کورسز ہیں، جیسے پیرامیڈیکل، انجینئرنگ، نرسنگ، جہاں پر ہمارے پاس کشمیر سے بھی قریباً 5000 پلس اسٹوڈنٹس ہیں. ہم وہاں سے بھی جاب پلیسمنٹ دیتے ہیں، مگر ہم چاہ رہے تھے کہ ہم کشمیر کے اسٹوڈنٹس کو کشمیر میں ہی آ کے جاب پلیسمنٹ دیں، جو ان کے لیے ایک بہت اچھی اپرچونیٹی ہوگی. اینڈ یہاں کے دکھا کے بہت اچھا رسپانس ملا ہمارے کو. ہمارے خود یونیورسٹی کے بچے جو یہاں پر آئے ہیں، یہاں پر قریباً 200 کمپنیز بلائی ہیں ہم نے ان کولیبوریشن ود امپلائمنٹ. ملازمت کے متلاشی نوجوان اپنے مستقبل کے منصوبوں میں رنگ بھرنے کے ضمن میں ایسے جاب میلوں کی طاق میں رہتے ہیں. وہ اس طرح کے مواقع کو اپنے لیے رہنما سمجھتے ہیں. تو آنے والے دنوں میں ایسے اگر پلیٹ فارمز آ جاتے ہیں کچھ جابس لے کر کے جن پہ ایلیجیبلٹی کرائٹیریا جن پہ ہم لوگ فٹ بیٹھتے ہیں، تو آئی تھنک دیٹس ویری گڈ. ہونی چاہیے ایسے پلیٹ، لیکن سب سے بیٹر آپشن جو ہے وہ ہے کہ کیریئر کاؤنسلنگ سیشنز ہونی چاہیے تاکہ اتنا سچوریشن نہ بڑھ جائے. جو ان امپلائمنٹ ریٹ بڑھ جاتا ہے وہ میرے خیال سے اتنا جو مین کاز ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے لیے کیریئر کاؤنسلنگ سیشنز جو ہوتے ہیں وہ نہیں ہو پاتے آن ٹائم. اس طرح کے پروگراموں کی بدولت نوجوانوں میں خودداری کا احساس جاگ جانا ایک فطری عمل ہے، جو اب سرکاری نوکریوں کی بجائے اپنے پیروں پر کھڑا ہونے کو ترجیح دے رہے ہیں. یہاں پہ بہت سارے جاب ہیں، ایم این سیز ہے، آئی ٹی سیکٹر ہے، ہاسپٹلائزیشن ہے اور ہوٹل ہے، ہاسپٹل سیکٹر ہے. یہاں پہ بہت سارے ایسے ایم این سیز ہیں جہاں پہ بچہ اپنا انٹرویو کر سکتا ہے، اس کے لیے جاب لگ سکتا ہے آرام سے، کہیں کوئی جانے کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پہ اچھی فیسلٹیز ہے، اچھے آئی ٹی سیکٹرز ہے، اچھی کمپنیز ہے. وہ انڈیا آل اوور انڈیا سے آئے ہیں یہاں پہ ہمارے لیے، سری نگر کے لیے، بچوں کے لیے. صنعت و حرفت میں نوجوانوں کی بڑھتی ہوئی دلچسپی کے مد نظر اب سرکاری سطح پر بھی جو فلاحی اسکیمیں مرتب کی گئی ہیں، انہیں دیکھتے ہوئے اس بات میں ذرا بھی شک نہیں ہے کہ آنے والے وقت میں پورے ملک کی خوشحالی میں نوجوانوں کا ایک مرکزی کردار ہوگا. صحت اور جسمانی تندرستی سے متعلق مرکزی اسکیم آیوشمان بھارت پورے جموں و کشمیر کے ساتھ ساتھ پلوامہ ضلع میں مختلف بیماریوں کے علاج و معالجہ کے حوالے سے نہایت ہی کارآمد اور راحت رساں ثابت ہوتی جا رہی ہے. چترو بڈگام میں صحت اور تندرستی مرکز کا قیام اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے. مزید جانکاری کے لیے دیکھیے ہماری یہ رپورٹ. مرکزی اسکیم آیوشمان بھارت کی وساطت سے چترو ڈنگرپورہ بڈگام میں صحت اور تندرستی کا مرکز عوام کے لیے راحت رساں ثابت ہوتا جا رہا ہے. چیف میڈیکل آفیسر بڈگام ڈاکٹر محمد ایوب نے ڈی ڈی نیوز کو بتایا کہ آیوشمان بھارت کے تحت مرکزی حکومت کی فلیگ شپ ہیلتھ اسکیم دسمبر 2018 میں شروع کی گئی تھی، جس کا مقصد معاشرے کے پسماندہ طبقات کو بہترین علاج و معالجہ فراہم کرنا ہے. ہیلتھ اینڈ ویلنس سینٹر کا کنسیپٹ یہ ہے کہ وہاں پر نہ صرف علاج ہوتا ہے بلکہ پیشنٹس کو ہیلتھ اویئرنیس دی جاتی ہے اور لائف سٹائل ماڈیفیکیشن لوگوں کو اس کے بارے میں اویئرنیس کریں گے. ایکسرسائز، یوگا کے بارے میں ان کو جانکاری دی جاتی ہے ان سینٹرز پہ. میں اسی لیے میں یہاں پر یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں اپنے عوام سے، ڈسٹرکٹ بڈگام کے عوام سے، کہ وہ فائدہ اٹھائے ان فیسلٹیز کا. جو بھی سکیمز ہیں گورنمنٹ کی، جیسے یہ جو بھی وہاں پر سویدھائیں ہیں، جو بھی وہاں پر ان کو فیسلٹیز مل رہی ہیں، اسکریننگ ہو رہی ہے، اس اسکریننگ کا فائدہ اٹھائیں. صحت و تندرستی کے مراکز جو قومی صحت کی پرعزم اسکیم کے تحت ایک اہم جز کی حیثیت رکھتے ہیں، کا مقصد بنیادی صحت کی مفت دیکھ بھال، فوری تشخیص اور عام اور غیر متعدد بیماریوں کا خاتمہ کرنا ہے. سرکار کی طرف سے ان تمام سہولیات کو لے کر مقامی لوگوں میں خاصا سکون و اطمینان دیکھنے کو مل رہا ہے. ہیلتھ اینڈ ویلنس سینٹر سی ڈی پورس مز یعنی یہ ایسٹیبلش گو تن گو ایسے یتھ بستی مز یہ ہیلپ یم زن مثلا ایمرجنسی کیسز کیس حد اختیارس مز سا کم پرفارم کران بڑا اصل پا تر کن قسم پرابلم نہیں کیا بڑا اصل پا اور خاص کرت یہ زن ڈیوٹی پنکچول. ضلع بڈگام میں 198 صحت مراکز کام کر رہے ہیں جو عام لوگوں کو صحت خدمات فراہم کر رہے ہیں، جس سے اس علاقے میں تندرستی کا ماحول دن بدن بہتر ہوتا جا رہا ہے. ہیلتھ اینڈ ویلنس سینٹر کا مین مقصد ہے، اس میں پہلے تو 6 کمپوننٹس سب سینٹر کور کرتا تھا.
अब कुछ 6 इन्होंने और ऐड किए, जिसमें आता है ये नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ की स्क्रीनिंग, कम्युनिकेबल डिजीज़ की स्क्रीनिंग, जैसा एक ट्यूबरक्लोसिस की स्क्रीनिंग करते हैं हम, स्प्यूटम कलेक्ट करते हैं। एज नॉन कम्युनिकेबल डिजीज़ में हाइपरटेंशन का है हमें ज़्यादा, डायबिटीज़ का, और 3 मेन कैंसर्स का, वो है ऑरल कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर और सर्विकल कैंसर। तो और यहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट सारा कुछ होगा। सेहत कुदरत की दी हुई नियामतों में से एक अजीम नियामत है। इसकी देखभाल के लिए अगर सरकारी सतह पर इनकलाबी इकदाम किए जाते हैं तो उनसे आवाम को राहत और इत्मीनान मिलना एक फितरी बात है। जब से ये वेलनेस सेंटर आया है यहाँ पे बहुत फ़ायदा मिला है। पहले यहाँ पे ANC होता था, ANC चेकअप्स होते थे, अभी भी हो रहे हैं, और इम्यूनाइजेशन होती है, डोर टू डोर सर्विस करती थी मैं यहाँ पे। जब से अब वेलनेस सेंटर आया यहाँ पे बहुत सारी सहूलियत अब मतलब ये है, तो लोगों को बहुत फ़ायदा हुआ है। पहले लोग बहुत गुस्सा होते थे लेकिन अब नहीं होते हैं, क्योंकि जब कोई आता था यहाँ पे, कोई मेडिसिन नहीं अवेलेबल होती थी तो गुस्सा करते थे, तो हम चुपचाप सुना करते थे। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह जब से ये वेलनेस सेंटर आया तब से लोग भी खुश है, हम भी खुश हैं। तो बहुत अच्छा है कि मतलब ये वेलनेस सेंटर आया है। यहाँ पे हमारी MLH भी है, हमारे फार्मासिस्ट भी है, बहुत अच्छा काम होता है यहाँ पे। चतरू डंगरपुरा बड़गाम के गांव वाले अपने गांवों में इस सहूलत से बहुत खुश हैं और वादी कश्मीर के इस दूर दराज इलाके में सेहत की देखभाल के इस इकदाम के लिए वजीर आजम का शुक्रिया अदा कर रहे हैं। कुलगाम जिला में बेरोजगार नौजवानों को रोजगार की फराहमी के हवाले से प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना के तहत मछली पालन की तरफ रागिब करके उन्हें खुद रोजगारी और खुद एतमादी के जज्बात से आरास्ता किया जा रहा है। तफसीलात हमारी इस रिपोर्ट में। प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना मुल्क में माहीगीरी के शोबे की माहौलियाती तौर पर सेहतमंद, इक्तिसादी तौर पर काबिल अमल और समाजी तौर पर शामिल तरक्की लाने की एक मौसर स्कीम है। जिला कुलगाम में मज़कूरा स्कीम की बदौलत कई पढ़े लिखे बेरोजगार नौजवान मुस्तफीद हो रहे हैं। असिस्टेंट डायरेक्टर फिशरीज कुलगाम मुश्ताक अमर शाह के मुताबिक जिले में 120 मछली फार्म्स चल रहे हैं, जिसकी वजह से कम 1000 से जायद बेरोजगार अपना रोजगार कमाने के काबिल हुए हैं। इस स्कीम के रिलेटेड जो भी गाइडलाइंस हैं सेंटर से हैं तो वो हम इम्प्लीमेंट कर रहे हैं, और LG गवर्नर साहब वो भी इसको मॉनिटर कर रहे हैं ऑन ग्राउंड कैसे इम्प्लीमेंट हो रहा है। तो डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन का भी हमें बहुत सपोर्ट मिला है, क्योंकि जो इम्प्लीमेंटिंग अथॉरिटी है डिस्ट्रिक्ट में तो वो तो डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट कमिश्नर हैं, तो उनकी गाइडेंस के अंडर हम सक्सेसफुल हुए हैं कि इस स्कीम को ऑन ग्राउंड इम्प्लीमेंट कर सके इस डिस्ट्रिक्ट में। तो हमारा फ्यूचर में भी यही जो हमारा मिशन है कि एक तो फिश प्रोडक्शन बढ़ेगा डिस्ट्रिक्ट का, हम सेल्फ सफिशिएंट हो जाएंगे फिश प्रोडक्शन में, और उसके अलावा ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार हम अपने जो बच्चे पढ़े लिखे बच्चे हैं उनके लिए हम ज़्यादा से ज़्यादा रोज़गार के वसीले फराहम कर सकें इस सेक्टर के अंदर। बेरोजगारी से जूझ रहे जिले के नौजवानों को मज़कूरा स्कीम से अपने रोजमर्रा मसाइल पर काबू पाने में बड़ी कामयाबी मिली है। इन नौजवानों को इस बात का पुख्ता यकीन हो चला है कि मरकजी सरकार की इस माही पालन की स्कीम से उन्हें खास माशी इस्तेकाम हासिल हो रहा है। PMMSY एक स्कीम थी, जब मैंने इसके बारे में सुना तो मैं डिपार्टमेंट के पास गया, जो यहाँ पे फिशरी डिपार्टमेंट कुलगाम है उनके पास गया, तो उन्होंने मुझे इसके बारे में अवेयर किया। तो इन्हें मुझे बोला कि आप हमें अपनी लैंड दिखाओ, तो हम वहाँ पे आएंगे, इसकी फिजिबिलिटी लेंगे। जब इसकी फिजिबिलिटी ठीक होगी तो उसके बाद इन्हें काफ़ी मदद की, इसकी फिजिबिलिटी भी ठीक रही तो इन्हें मुझे ये यूनिट फराहम किए। तो मुझे रोज़गार मिला, उसके बाद मेरे पास 2-3 लड़के और हैं जो मेरे साथ यहाँ पे मेरे पास काम कर रहे हैं, इनको भी रोज़गार मिला। हम मरकजी सरकार के बहुत शुक्रगुजार है कि उन्होंने ये स्कीम लॉन्च की है यहाँ पे, और आगे भी हम ये सोच रहे हैं कि मरकजी सरकार अच्छे कदम उठाए इसके बारे में, ताकि लोगों को फ़ायदा मिले, खासकर अनएम्प्लॉयमेंट यूथ को। जिले में मरकजी सरकार की तरफ से अमलाई जाने वाली स्कीम प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना ने माहीगीरी के शोबे को 4 चांद लगाया है और कई पढ़े लिखे बेरोजगार नौजवानों ने मज़कूरा स्कीम से फ़ायदा उठा रहे हैं। PMMSY स्कीम यह मरकजी स्कीम, यह असल स्कीम, अम सत असल फायदे बेरोजगार लड़कन।
بہت شکر گزار مرکزک گئی یم سہولیت اکسی نا کی واریاہن گئی یم سہولیت بے روزگار لڑکن پریت کنس پہ یی کرن یہ اصل سکیم یمیک فائدہ سکیمن ہز فائدہ تلن مرکزی سرکار کی دیگر اسکیموں کی طرح ہی پردھان منتری متسیہ سمپدا یوجنا بھی بے روزگار نوجوانوں کی خاطر روزگار کے مواقع فراہم کرنے میں ایک نمایاں کردار ادا کر رہی ہے۔ زعفران کی پیداوار اور اس کے کاروبار کو فروغ دینے کے حوالے سے سرکاری سطح پر اقدامات کرنے کی وجہ سے اس منفرد کشمیری فصل کی تجارت میں ایک نئی جان ڈالی جا رہی ہے تاکہ بنیادی سطح پر کسان مستفید ہوں۔ پامپور میں جدید ٹیکنالوجی سے لیس پہلا ہائی ٹیک اسپائس پارک اس سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ مزید جانکاری ہماری اس رپورٹ میں۔ جنوبی کشمیر کے پامپور علاقے میں مرکزی حکومت کے ذریعے قائم کیا گیا ایشیا کا سب سے بڑا ہائی ٹیک زعفران اسپائس پارک کشمیر کے زعفران میں رنگ بھر رہا ہے۔ IIT کے STC کے انچارج خورشید احمد میر نے اس پارک اور کشمیر میں زعفران کی مجموعی کاشت کے حوالے سے اظہار خیال کرتے ہوئے کہا، اس کا جو اہم مقصد ہے، سب سے بڑا مقصد یہ تھا یہ سیفران پارک وجود میں لانے کے لیے کہ جو ہمارا کشمیری سیفران جو کہ پوری دنیا میں مانا جاتا ہے اس کے معیار کے لیے، اس کی کوالٹی کے لیے، یہ کھو گیا تھا۔ اس کی پہچان دھیرے دھیرے ختم ہو رہی تھی۔ کوئی بھی پیکٹ یا کسی بھی ڈبی میں گلاس بوٹل میں کوئی بھی سیفران جو پیک ہوتا تھا، کہیں پہ بھی کوئی ایشورنس نہیں ہوتی تھی کنزیومر کو کہ یہ پیور کشمیری سیفران ہے۔ اسی کے لیے وجود میں لائی گئی یہ سیفران پارک، جہاں پہ جو بھی ہمارے زمیندار بھائی ہیں ان کو ایک فیسلٹی ایک ہی چھت کے نیچے تیار کی گئی ہے ان کے لیے، جہاں پہ وہ اپنے آپ کو رجسٹر کر کے یہاں پہ پھول لا سکتے ہیں۔ اور اس کا جو پوسٹ ہارویسٹ ہے، پھول اٹھانے کے بعد جیسے اس کو سکھایا جانا ہے، جیسے اس کو پھول سے نکالنا ہے، اس کے بعد اس کی پیکنگ، اس کی گریڈ سرٹیفکیشن، ساری چیزیں یہ ایک ہی چھت کے نیچے رکھی گئی۔ تو جتنے بھی ہمارے گروور صاحبان ہیں وہ یہاں پہ آتے ہیں، اپنا پھول لے کے آتے ہیں، ان کو ایڈوانس سائنٹیفک ٹیکنالوجیز استعمال کر کے ان کے سارے پوسٹ ہارویسٹ پروسیسنگ یہاں پہ انجام دیے جاتے ہیں۔ پارک میں دستیاب ہائی ٹیک سہولیات نے نہ صرف زعفران کے معیار کو برقرار رکھنے اور محفوظ رکھنے میں مدد کی ہے، بلکہ کسانوں کو عالمی منڈیوں سے اچھا منافع حاصل کرنے میں بھی مدد کی ہے۔ سپیس پارک دشس مز تو جناب علی ام سب فائدہ کونگ انان اور گھر کڑت تو پتہ تراوان یہ ہۄکھناوان وۄکھناوان باقی چیز گریڈنگ ویڈنگ کران تو ام جناب علی فائدہ بیٚیہِ پتہ مطلب سیل تہِ کران کتہِ ییٚتی پن ٹیگ نمبر ات دِوان تمہ سۭتۍ دنیا کس کُنہِ تہِ کوٗنس منٛز یہ مطلب ماننہٕ یہ سا آرجنل کٔشیٖرِ ہُنٛد کۄنگ یہندِ مطلب ٹیگ نمبر سۭتۍ۔ مقامی کسانوں کا کہنا ہے کہ اس زعفران پارک کے قیام کے بعد زعفران کی صنعت کو دوبارہ فروغ ملنا شروع ہو گیا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ انہیں پارک میں پھول چننے سے لے کر مارکیٹنگ تک تمام سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں، جس کی وجہ سے زعفران کی صنعت کو فروغ مل رہا ہے اور ان کی آمدنی میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، جو کہ خوش آئند بات ہے۔ یہ بذاتی مکلیومت یہ زعفران صنعت ایکچولی یہ پہ یہ پارک آئی مطلب ریٹس ہُریو زمیندارس بڑھو بیٚیہِ تہِ اتھ کُن شوق یہ پہ یہ پارک گو پرس پہ پیارس پہ گئی یہ پارک پہ شروع یور اونُکھ کۄنگ لُکن آئی پونسہٕ زیادٕ آئی پونسن ہُریر گو وۄنۍ چھِ بیٚیہِ تہِ سٲنِس علاقس منٛز زیادٕ کران زعفرانس سۭتی نتہٕ اوس خلقو لوگمُت باغو اڑیو ٲسۍ کُلۍ لٲگمٕتۍ باغ بناوٕنۍ باقٕے چیٖز ہُہ چیٖز یہِ چیٖز یۄس زوال پذیر اتہِ پٮ۪ٹھ پارک گوٚو پارکہِ سۭتۍ آو فٲیدٕ پارکہِ سۭتۍ لٔگۍ وۄنۍ لُکھ بیٚیہِ اتھ کُن زعفرانس کُن کرنس۔ کشمیر کا زعفران اپنے رنگ، خوشبو، معیار اور دیگر خوبیوں کی وجہ سے دنیا بھر میں ایک ممتاز اور منفرد مقام کا حامل ہے۔ دنیا بھر کی منڈیوں میں کشمیر کے زعفران کی خاصی مانگ رہتی ہے اور اس اعتبار سے یہاں کے لوگ زعفران کی کاشت کو اپنے لیے ایک بہترین تحفہ قرار دے رہے ہیں، کیونکہ یہ ان کی معیشت اور آمدنی کا ایک اٹوٹ وسیلہ ہے۔ جل جیون مشن کے تحت ہر گھر نل سے جل پہنچانے کی غرض سے پلوامہ ضلع کے ہر گھرانے کو پینے کا صاف پانی مہیا کرانے کی خاطر واٹر سپلائی اسکیموں پر کام جاری ہے۔ ملاحظہ ہو مزید ہماری اس رپورٹ میں۔ ضلع پلوامہ میں عوام کو پینے کا صاف پانی فراہم کرنے کی ایک کڑی کے تحت جل جیون مشن کے تحت بہت ساری واٹر سپلائی اسکیموں پر کام شدومت سے جاری ہے۔ ضلع کے ڈپٹی کمشنر نے ضلع کے مختلف دیہات میں مختلف واٹر سپلائی اسکیموں کا معائنہ کیا۔
उन्होंने वहां आम लोगों से भी बातचीत की और जल जीवन मिशन के निफाज के बारे में उनकी राय तलब की। वाज़ेह रहे, जल जीवन मिशन के तहत जिले में कुल 85 स्कीमें हैं और जल जीवन मिशन के तहत अब तक 30% काम मुकम्मल हो चुका है और दीगर स्कीमें अमल दरामद के मुख्तलिफ मराहिल में हैं। जल जीवन मिशन का मतलब है ये एक मिशन मोड प्रोग्राम है, टाइम बाउंड प्रोग्राम है और इस पे हम दिन रात मतलब मिशन मोड में काम कर रहे हैं और हर जेई, हर एई, हर एडब्ल्यू, एक्जियन, मैं, हमारे चीफ, मतलब सब और हमारी एडमिनिस्ट्रेशन भी सब जी जान से जुटे हैं इसको टाइम बाउंड मैनर में कंप्लीट करने के लिए। जेजेएम में ऐसा कोई घर नहीं बचेगा जहां पे नल नहीं लगेगा, हर घर नल से जल। जेजेएम का जो मिशन है यही है, तो वो कोई भी घर नहीं छूटेगा। हाँ, अभी हमने नहीं कहा कि हमने कंप्लीट कर लिया है, अभी हम काम कर रहे हैं, लेकिन जब कंप्लीशन होगी कोई घर नहीं बचेगा। जल जीवन मिशन का आगाज इस मकसद के साथ किया गया है कि हर घर में पीने के साफ पानी की सहूलत हर घर नल से जल के तहत फराहम की जाए और इस मकसद को हासिल करने के लिए लगन के साथ काम करना तमाम मुतल्लिकीन की अव्वलीन तरजीह बन गई है। उन्होंने मुतल्लिका अफसरान को हिदायत दी कि वो ज़्यादा से ज़्यादा अफराद और मशीनरी को मुतहरिक करें और वाटर सप्लाई स्कीमों की मुकर्ररा मुद्दत में बरवक्त तकमील को यकीनी बनाएं। इससे क्या हमारे बेनिफिट क्या है इसके जल जीवन मिशन के रिलेटेड। पहले क्या होता था, हमें पानी लाना पड़ता है स्प्रिंग से, कशीर पे वन नागो मज उस पे वन आब अन। लेकिन जब से जल जीवन मिशन आया है, इससे ये बहुत ही बेहतरीन एक मिशन है। इससे वो इनका मिशन जो है ना, घर घर जल, तो ये वन ऑफ द बेस्ट है। तो मैं बहुत ही इट इज ए ड्रीम कम ट्रू। स्पेशली मेरी जो पूरी इससे है ना, दिल से मैं इसके साथ हूँ, क्योंकि हमने इसके ऊपर भी थोड़ी सी मेहनत हमने भी की है इसके ऊपर कि हमारे इलाके में ये मिशन होना चाहिए। तो स्पेशली उसके बाद जल जीवन मिशन आया तो ये हो गया। ये तो बहुत ही अच्छी बात है। पूरा जो हमारा इलाका है, एक तो इसको भी बेनिफिट है, हमारी जो हमारा गांव है, हमारा इलाका है, हल्का जो हमारा है, इसको तो बेनिफिट मिलना ही मिलना है। लेकिन जो इसके इर्द गिर्द है, नेबर्स गांव है, उनको भी बेनिफिट मिलेगा इससे। जल जीवन मिशन के तहत पुलवामा जिले के मुख्तलिफ इलाकों में तमाम घरानों को नल से पानी के कनेक्शन फराहम करने के साथ साथ इन देहात तक पानी पहुंचाने की कोशिश की जा रही है, जहां अब तक पानी की फराहमी का कोई निज़ाम नहीं है। यहाँ तो बहुत सारी दिक्कतें थी पानी की। इस इलाके के हम तो रोज फरियादें कर रहे थे, हमें पानी चाहिए, हमें पानी चाहिए। ये इलाका जो है यहाँ गांगू है, ये तो पुलवामा का फेस है, पुलवामा का गेट है। इस इलाके में बहुत सख्त दिक्कत थी पानी की। ये तो 600 चूल्हों पर मुश्तमिल है, इससे तो 600 चूल्हे को मुस्तफीद हो जाएंगे इस स्कीम से, इस जल जीवन स्कीम से। यहाँ तो हम तो बहुत मशकूर हैं इस सरकार के, इसने जो यहाँ ये कदम उठाया हमारे लिए, लोगों के लिए, जनता के लिए। पीने का साफ पानी हर एक शहरी का बुनियादी हक है और सरकार इस मकसद को पाने के लिए हर मुमकिन इकदामात कर रही है ताकि मुल्क के हर शहरी तक नल से जल पहुँच पाए। नाजरीन, इसके साथ ही प्रोग्राम नई मंजिलें का आज का शुमारा अपने इख्तिताम को पहुंचता है। हमें इजाज़त दीजिए, अपना ख्याल रखिएगा, खुदा हाफिज।